अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जहांगीर वबासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाजिर है। आज ईद उल अज़हा का पहला दिन है और तमाम देखने सुनने वालों को ईद की खुशियाँ बहुत बहुत मुबारक हो। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा के जिन्होंने 17 सितंबर 2023 को बतौर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ओहदे का हल्फ उठाया था, उस वक्त से लेकर आज तक 270 दिनों में कौन कौन से ऐसे अहम फैसले हैं जो उन्होंने जारी किए और बिलखसूस जो जुडिशरी के अंदर खुद एहतसाबी का जो अमल था वो जो है वो किस तरह हमें इस 270 दिनों में नुमाया नज़र आया। तो डिस्कशन करने से पहले एक रिक्वेस्ट आपसे ये ज़रूर है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें। तो इन 270 दिनों के ऊपर अगर हम नज़र दौड़ाएं तो सबसे पहला जो एक बड़ा इकदाम चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा ने हल्फ लेने के फौरी बाद किया, वो उन्होंने ये किया कि उन्होंने फुल कोर्ट मीटिंग का जो इंतज़ामी इजलास है वो बुलाया। इससे पहले तकरीबन 2-3 साल तक फुल कोर्ट मीटिंग नहीं हुई थी और ये फुल कोर्ट मीटिंग बहुत अहम इसलिए होती है कि इसमें तमाम जजेस शरीक होकर जो इस मामले के ऊपर कोई डिस्कशन करते हैं और जो मुख्तलिफ इश्यूज़ के ऊपर जो है वो बातचीत होती है। अच्छा, फुल कोर्ट मीटिंग का इजलास हुआ और उसमें ये तय किया गया कि जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानून जो उस वक्त उमरता बंदयाल जो है वो उसके ऊपर स्टे रख के वो टेन्योर गुजार के रिटायर होके चले गए थे, तो चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने उसके ऊपर फुल कोर्ट बना दिया। इससे पहले उमरता बंदयाल साहब जो है वो फुल कोर्ट की तश्कील में घबराहट का शिकार थे, शायद वो डेसेंट व्यू को दबाना चाहते थे। यही वजह थी फुल कोर्ट बेंच, बहुत सारे केसेस में ये रिक्वेस्ट की जाती रही लेकिन फुल कोर्ट नहीं बनाया गया। तो काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने फुल कोर्ट मीटिंग करके न सिर्फ प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानून पर समाअत करने के लिए कि वो कानून दुरुस्त है नहीं दुरुस्त, फुल कोर्ट तश्कील दिया, बल्कि उसकी अदालती कार्रवाई भी बराह रास्त दिखाने का फैसला किया। ये बहुत बड़ा इकदाम था जुडिशरी का और पाकिस्तान की जुडिशल हिस्ट्री की ये पहली मिसाल थी कि सुप्रीम कोर्ट किसी केस को बराह रास्त दिखा रही है। आम आदमी ने देखा कि हमारे जजेस जो है वो केस किस तरह से सुनते हैं और किस तरह की ऑब्जर्वेशन दी जाती हैं, आर्ग्यू केस कैसा होता है। अच्छा जी, फिर उसके बाद प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानून में केस में सुप्रीम कोर्ट ने ये अक्सरियती फैसले में ये कहा कि पार्लियामेंट सुप्रीम है और पार्लियामेंट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अमूर को रेगुलेट कर सकती है एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के ज़रिए। और यूँ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा के जो सो मोटो पावर के इख्तियारात हैं वो कम हो गए और सो मोटो पावर के इख्तियारात कम करने की जो कानून साजी है उसके हक में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और बाकी जजेस जो हैं अक्सरियती व्यू उनकी तरफ से दिया गया और यूँ खुद नोटिस लेने या आर्टिकल 184(3) के तहत कोई पटिशन उसको डिसाइड करने का जो मामला है वो अब फर्द वाहिद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के पास ये इख्तियार नहीं है, बल्कि अब 3 रुकनी कमेटी जो है वो इसको डिसाइड करती है। दूसरा बड़ा फैसला जो मैं समझता हूँ वो शौकत अजीज़ सिद्दीकी साहब का था। ये वो मामला था शौकत अजीज़ सिद्दीकी का जो उन्होंने जब उनको सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में विदाउट हियरिंग यानी मुकम्मल उनको इंसाफ तक रसाई नहीं दी गई और उसके बगैर ही उनको बतौर जज इस्लामाबाद हाई कोर्ट बरतरफ कर दिया गया। उस केस को फिर वो पटिशन जो शौकत अजीज़ सिद्दीकी साहब की थी उसको टेकअप किया और उस वक्त क्योंकि टेन्योर ख़त्म हो गया था शौकत अजीज़ सिद्दीकी साहब की जो एज थी वो उस हद तक अबूर कर गई थी जहाँ पे वो बतौर जज हाई कोर्ट दोबारा बहाल नहीं हो सकते थे, तो इसलिए उनको पेंशन और दीगर मराद दी गई, उसका फैसला दिया गया। फिर उसके बाद एक बड़ा इशू था मुल्क में आम इंतखाबात का कि इंतखाबात नहीं हो रहे और ये PTI की पेंडिंग पटिशन थी। 12 दिनों में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा की सरबराही में बेंच ने केस सुना और फिर फैसला दिया, जिसके बाद 8 फरवरी को मुल्क में आम इंतखाबात हुई। PTI का इंट्रा पार्टी इलेक्शन का मामला सुप्रीम कोर्ट में आया, पेशावर हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ, उसके ऊपर फैसला दिया गया। फिर उसके बाद टॉप सिटी में करप्शन का केस जिसमें ये इल्ज़ाम आयद किया गया कि फैज़ हमीद ने जो है वो अपनी पावर का मिसयूज़ किया है, उस मामले पे केस पर हियरिंग हुई, सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया और फिर उसका नतीजा ये निकला कि वज़ारत दिफ़ा की जानिब से कहा गया जी कि हम
فیض حمید کے خلاف جو ہے وہ انٹرنل پروسیڈنگ شروع کر رہے ہیں۔ اچھا، ججز کا جو خود احتسابی کا عمل تھا وہ ہمیں ان 270 دنوں میں بالکل نمایاں نظر آیا، جہاں پہ جوڈیشری کی اپنی غلطی تھی برملا اوپنلی اس کو ایکسیپٹ کیا گیا، اور ججز کے اپنے اندر بھی خود احتسابی کا جو پروسیس ہے اس کو تیز کیا گیا۔ مظاہر نقوی کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں کمپلینٹس تھیں، ان کو سنا گیا، اور پھر کیس جو ہے جب حتمی مرحلے میں داخل ہوا تو مظاہر نقوی صاحب نے استعفیٰ دینا بہتر سمجھا تاکہ ان کی پینشن اور دیگر مراد بچ جائیں، لیکن وہ ان کا فیصلہ جو ہے وہ بعد میں درست ثابت نہیں ہوا، اور جوڈیشل کونسل نے مظاہر نقوی کو بطور جج سپریم کورٹ ہٹانے کا حکم دے دیا، اور پھر اس کے بعد وزارت قانون کی جانب سے ایک نوٹیفیکیشن بھی جاری ہوا کہ وہ پینشن اور دیگر مراد کے حقدار نہیں ہیں۔ پھر اسی طرح سے ہم دیکھتے ہیں ذوالفقار علی بھٹو ریفرنس کیس جو 2010 سے سپریم کورٹ میں پینڈنگ تھا، کہ جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں لارجر بینچ نے اس کیس کو ٹیک اپ کیا، اور پھر اس کے بعد سپریم کورٹ نے یہ ہولڈ کیا کہ جوڈیشری کی اس ذوالفقار علی بھٹو کی پھانسی کو برقرار رکھنے کا جو فیصلہ ہے، اس کو یہ عدلیہ کی جو ہے وہ غلطی تھی، اور غلطی تسلیم کی گئی کہ یہ ایک غلط فیصلہ تھا جوڈیشری کا۔ پھر اسی طرح سے نیشنل پارک ایریا میں قائم منال ریسٹورنٹ کیس آیا سپریم کورٹ میں، متعلقہ فورم سے ہوتے ہوئے اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف یہ منال ریسٹورنٹ کی اپیل تھی، تو سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس اپیل کو جو ہے وہ رد کیا، اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کو برقرار رکھتے ہوئے کہا کہ نیشنل پارک ایریا میں ریسٹورنٹس جو ہیں یا تجارتی سرگرمیاں نہیں ہو سکتی۔ پھر اس کے بعد ایک اور معاملہ جو بہت زیادہ ڈسکشن بھی اس معاملے پہ رہی کہ 6 ججز کی جانب سے خط لکھا گیا چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ کو، اور کہا گیا جی کہ اسٹیبلشمنٹ عدالتی امور میں مداخلت کر رہی ہے۔ اس سے پہلے یہ شکایت اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز کی جانب سے عمرتا بندیال کو بھی دی گئی، لیکن اس وقت بندیال صاحب جو ہے وہ محض لارے لگاتے رہے، انہوں نے کوئی عملی اقدام نہیں کیا، اور وہ ریٹائر ہو گئے۔ تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو جب یہ خط لکھا گیا، انہوں نے فوری طور کے اوپر اپنے گھر میں ایک میٹنگ بلائی، وہاں پر ڈسکشن ہوئی، پھر اس کے بعد اگلے دن اس معاملے کے اوپر سو موٹو لیا گیا۔ سو موٹو لینے سے پہلے وزیر اعظم شہباز شریف کو بلایا گیا، ان سے ڈسکشن ہوئی، کمیشن بننے، انکوائری کمیشن تشکیل دینے کے حوالے سے وفاقی حکومت نے رضامندی کا اظہار کیا، اور تصدق حسین جیلانی کا نام سامنے آیا، اس کے اوپر میڈیا میں بہت زیادہ تنقید شروع ہو گئی، اور یوں تصدق جیلانی صاحب جو ہے وہ کمیشن کی سربراہی کرنے سے پیچھے ہٹ گئے، اور چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے سو موٹو لے لیا، اور پھر سو موٹو لینے کے بعد یہ آبزرویشن دی جاتی رہی اس کیس کی سماعت کے دوران کہ جوڈیشری خود سے جو ہے وہ اس معاملے کے اوپر ایکشن لے، اور ہائی کورٹس کو بڑی پاورز ہیں، اور پھر اس کا نتیجہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ جہاں پہ بھی کوئی مداخلت کے حوالے سے کوئی شکایات اگر کہیں سامنے آئی ہیں تو اس کے اوپر جو ہے وہ ایکشن لیا گیا ہے۔ تو یہ وہ چند ایسی مثالیں ہیں جو میرے ذہن میں تھیں، اس حوالے سے میں نے سوچا کہ آپ کو آگاہ کیا جائے۔ لیکن ایک چیز بہرحال ان 270 دنوں میں نے یہ دیکھی ہے کہ جو کیس چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی کورٹ میں ٹیک اپ ہوا، کم از کم وہ کنکلوڈ ہوا ہے، اور اس کا فیصلہ ضرور آیا ہے۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ بہت شکریہ۔